अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। वुकला क़यादत पीछे, सियासी क़यादत आगे। लगता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो इस वक्त एक मिसकम्युनिकेशन की वजह से फैसलों का फुकदान है, उसको सूरत हाल को कैसे टैकल करेंगे, इस पर बात करेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। असद कैसर साहब हमारे साथ होंगे। उसके बाद सियासी महाजराई कम कैसे होगी, क्या कोई कोशिश करे भी तो उसको शक की निगाह से देखा जाता है, क्या इसी तरीके से एक हाई वॉलेटाइल एनवायरनमेंट के अंदर अगले चंद साल भी हम गुजार देंगे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पर बात करेंगे। आखिर में नो फ्लाई लिस्ट होती है जी हमारे मुल्क के अंदर, और उसका मुकम्मल तौर पर सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जरा इसके ऊपर नजर डालेंगे प्रोग्राम के आखिरी हिस्से के ऊपर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत इस वक्त जेल में है, और ये जैसा कि वाज़ेह है कि खान साहब ही तमाम फैसले लिया करते हैं। अब चूंकि उनके साथ जो गुफ्तगू है, जो कम्युनिकेशन है, जो रवाबित हैं, उसमें तातुल आ गया है, तो उसके नतीजे में हम देख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की जो स्ट्रैटेजी है उसमें भी इबहाम है। इसके साथ साथ जो मुख्तलिफ इख्तलाफात होते हैं जमातों के दरमियान, वो हर जमात में है, लेकिन इधर अब वो मंजर आम पर आ रहे हैं। चाहे वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ इत्तेहाद की बात हो, उसमें एक मुख्तलिफ नुक्ता नजर आता है पार्टी के अंदर ही। किस तरीके से पार्टी के आगे सियासी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, उसके अंदर नुक्ता इख्तलाफ नजर आता है। तो प्रोग्राम के इस हिस्से में हम इस पर बात करें, लेकिन सबसे पहले क्विकली अगर हम देखें कि जी सबसे पहले क्या जो बयानिए की बात है, नजर ऐसे आता है कि जैसे विफाक के अंदर ये तय कर लिया गया है कि वहां पे मज़ाहमती बयानिया होगा, पंजाब के अंदर भी मज़ाहमती बयानिया होगा, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मफाहमती बयानिया होगा। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जो गुड कॉप बैड कॉप की सियासत है, जरा उसकी झलक आपको दिखाते हैं। ये जो इस वक्त खिलवाड़ हो रहा है कि एकदम ऑर्डिनेंसेस आ रहे हैं, पर सर दिस इज नो वे टू रन अ गवर्नमेंट। हम लोग ये ऑर्डिनेंसेस एज इज रिजेक्ट करते हैं। आज क्या हो रहा है, ये रूल्स को वायलेट कर रहे हैं, इसको कुछ पता नहीं है। कोई एडवांस में आपने कहा कि उसका टाइम देना होता है, इस तरह जो नहीं बिल लेके आते हैं, ये हम मजम्मत करते हैं। पहले जो हमारी सीटों पे डाका डाला गया, वो मैंडेट हमें वापस लिया जाए। बड़ा पॉजिटिव रहा, उन्होंने फुल सपोर्ट किया कि ध्यान कराई है कि पाकिस्तान के माशी हालात वो नहीं है। हम भी कोई ऐसी डिमांड नहीं करेंगे कि जो पॉसिबल ना हो। यहाँ अच्छी बातचीत हुई, उन्होंने इंश्योर किया कि जो बात हम करेंगे सच पे करेंगे, इनसे तो धोखा नहीं देंगे, झूठ नहीं बोलेंगे। मैं उस वक्त पेशावर में था नहीं, और हमारा तो कल्चर भी ऐसा है कि अगर कोई मेहमान है तो हम उसको रिसीव करते हैं। मैं वहाँ पे था नहीं, और आज वो गए हैं तो मैं यहाँ था। सो ये गुड कॉप बैड कॉप टॉक फाइट पॉलिसीज नजर आ रही तहरीक इंसाफ की, सियासी तौर पे हिकमत अमली नजर आ रही है। दूसरा इशू था जी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ जो मर्जर होना था, या जो उनके बैठ के इत्तेहाद होना था, उसके ऊपर में ताज्जुब हुआ कि तहरीक इंसाफ के अंदर से ही दो मुख्तलिफ व्यूज सामने आ रहे हैं। अब उसमें रऊफ हसन साहब उनके तर्जुमान हैं, वो एक और बात कहते हैं। बैरिस्टर गौहर साहब जो चेयरमैन है इस वक्त तहरीक इंसाफ के आर्जी तौर पर, वो एक अलहदा बात कहते हैं। दोनों के नुक्ता नजर में जो फर्क है, जरा देखिए। बिल्कुल मैं एग्री कर रहा हूँ अली जफर साहब के साथ। हमें एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी के पास जाना चाहिए था जिनके मेंबर्स इलेक्ट हुए होते और उन्होंने लेटर लिखा होता अपना कोटा मांगने के लिए। हमने जो कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का फैसला पार्टी को ज्वाइन किया था, जो एक प्रॉपर डिसीजन था, सही डिसीजन था। तहरीक इंसाफ के लिए जहां अपनी जो खोई हुई नशिस्तें हैं उसको हासिल करने की कानूनी जंग है, सियासी चैलेंजेस भी हैं। इस दौरान बहुत सारी जो सवालात हैं कि फैसला साजी के जो प्रोसेस है, प्रोसीजर है, उसमें क्या कोई मिसकम्युनिकेशन हो रही है, क्योंकि खुद ही तहरीक इंसाफ के लोग इस बात का बार बार इंदिया देते हैं। बात करेंगे असद कैसर साहब, रहनुमा तहरीक इंसाफ हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक स्पीकर कौमी असेंबली। बहुत शुक्रिया असद कैसर साहब। सबसे पहले तो मेरा ख्याल है आगाज इस बात से करते हैं कि जब हम देखते हैं तहरीक इंसाफ से गुफ्तगू करते हैं, बातचीत करते हैं, तो हमें लगता है कि वहां पर शायद जो आपकी वुकला क़यादत है वो ज्यादा मुतहर्रिक है, जो सियासी क़यादत है वो उसके मुकाबले में कम मुतहर्रिक है। अगर इसको मैं रिफ्रेस कर लूं कि जो वुकला क़यादत है वो उस वक्त हावी है तहरीक इंसाफ में फैसला साजी में, तो क्या ये सही असेसमेंट है? देखिए, सबसे पहले तो आपकी जो इंट्रो है मैंने पूरी सुनी है। बिल्कुल देखें, अभी तो प्रॉब्लम ये है कि हमारा तो सब कुछ बानी चेयरमैन इमरान खान है, और हमारी मुलाकातें जो है ना उनको नहीं करवाई जा रही है, और जानबूझ के जो है ना हमारी मुलाकातें, हालांकि हमने अदालतों से इजाजत भी दी हुई है, अदालतों से हमने बाकायदा ऑर्डर्स ली हुई हैं, इसके बावजूद हमें मिलने नहीं जा रहा। तो हमें डेफिनेटली हमें प्रॉब्लम ये है कि पॉलिटिकल लीडरशिप जब नहीं मिलती तो हमारे पास ही एक ही आसरा होता है कि जो हमारा जो लीगल टीम है, जो हमारे लायर है, वही कम्युनिकेट करते हैं, वही जब हमारी मैसेज भी लेके जाते हैं और खास साहब की मैसेज भी लेके आते हैं। तो कभी कभी इसमें मिसकम्युनिकेशन भी हो जाती है, लेकिन एक बात बिल्कुल क्लियर है, वाज़ेह है, ये जो कल जो एक टीवी, खासकर मैं नाम लूंगा, जियो टीवी ने जो एक मैच जो है ना क्रिएट किया, और जिस तरह उसने एक कैंपेन चलाई कि पता नहीं पीटीआई में बहुत बड़ा वो हो रहा है, रेप्ट हो रहा है, बिल्कुल कैटेगरिकली कोई नहीं है। हमारी मीटिंग भी आपस में रेगुलर होती है,
ایک ہوتی ہے کہ آپ کی ایک چیز کے اوپر ایک اوپینین ڈفرینٹ ہو جاتی ہے. اوپینین ڈفرینس دیگر بات الگ بات ہے، اور آپ کا جو اختلاف ہے وہ دوسری بات ہے کہ پارٹیوں کے درمیان. لیکن اسد صاحب پرابلم یہ ہے کہ جو آپ کا اختلاف رائے ہے وہ بڑا واضح میڈیا کے سامنے ہے، وہ پریس کانفرنسز کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے. فار ایگزامپل اگر ہم سنی اتحاد کونسل سے اتحاد کی بات کر لیں، اس پہ ایک موقف اور ہے آپ کی جماعت کے ترجمان کا، آپ کی جماعت کے جو چیئرمین ہے اس وقت ان کا موقف اور ہے. تو یہ تو خود آپ مختلف موقف دے رہے ہیں نا؟ نہیں، بیسیکلی موقف وہی ہوتا ہے جو بیرسٹر گوہر کا موقف ہے. وہ کیونکہ پارٹی کا چیئرمین بھی ہے اور ترجمان بھی ہے، سب کچھ ہوئی ہے، اور یہ جو کچھ ہوا ہے یہ باہم مشاورت سے ہوا ہے، اس میں کوئی مطلب یہ نہیں ہے. وہ اور آپ کو پتا ہے کہ شیر افضل خان نے اپنے بات جو ہے نا پھر اس کو ایکسپلین بھی کیا. اس نے کہا کہ میری بات کو غلط طریقے سے لیا گیا تھا اور مس کوٹ کیا گیا تھا. تو یہ جو انہوں نے اس کا بہت بڑا ہائپ کریٹ کیا اور جتنا انہوں نے اس کو کھیلا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ خالی شیر افضل صاحب نہیں ہے سر، اصل میں اس کے بعد علی ظفر صاحب نے بھی یہ بات کی، رؤف حسن صاحب نے میرے پروگرام پہ آ کے بات کی. جب تین آوازیں ہو جائیں ایک خاص موقف کے حق میں تو پھر سوال بنتا ہے، کیونکہ وہ تینوں کہتے تھے. مختلف ڈسکشن ہوئی تھی نا، میں یہ بتاؤں نا، مختلف لوگوں کی، یعنی ہم نے مختلف آپشنز تھے. یعنی ہم نے جماعت اسلامی کو بھی کنسیڈر کر رہے تھے، ایون ہم آفتاب شفاء کو بھی کنسیڈر کر رہے تھے، اور یہ جو MWM ہے وہ اس کے ساتھ بالکل بات بھی تھی، اس کے ساتھ بھی ہو رہی تھی. پرابلم یہ تھی کہ ہمیں جو لیگل ہماری ڈسکشن ہو رہی تھی کہ ہمیں کیسا راستہ ملے گا، اس سب آپشن کو ہم دیکھ رہے تھے کہ کوئی ایسا آپشن کہ ہم اپنی سیٹوں کو بچا سکے. پرابلم کیا ہوا؟ پرابلم تو ہمارے ساتھ کر رہے تھے، یہ تو سیٹیں جو ہے نا ہم کوئی فرشتوں کی بھی جماعت بھی بنا لیتے تھے، 100% قانونی بھی کر لیتے. یہ سیٹیں انہوں نے ہمیں نہیں دینی تھی. یعنی جس طرح انہوں نے آپ دیکھیں جس طرح انہوں نے ریگنگ کی ہے، یعنی 45 میں رات کو ہم جیت رہے تھے، صبح اٹھے تو ہارے ہوئے تھے. یعنی ہماری جیتی ہوئی سیٹیں کبھی تاریخ میں ایسا ہوا نہیں ہے. یعنی آپ اسلام آباد میں آپ رہتی ہیں، آپ اسلام آباد میں آپ تمام شہریوں سے پوچھیں، جہاں بھی جائے آپ کو پتہ چلے گا کہ اسلام آباد کی تینوں جی اسلام آباد کی تینوں سیٹیں کنٹروورشل. لیکن اسد صاحب پرابلم یہ ہے کہ یہی جو آپ کی جیتے ہوئے نیریٹو آپ کی جو جماعت کلیم کرتی ہے، جب اس طرح کے اختلافات سامنے آتے ہیں تو پھر وہ جو نیریٹو ہے وہ آپ کی جماعت کے مخالف بن جاتا ہے. نمبر 1 کیس میں فیصلہ سازی نہیں ہو سکتی. اگر عمران خان صاحب نہیں ہوں گے تو صلاحیت نہیں ہے جماعت کے اندر سیاسی فیصلے لینے کی. عمران خان صاحب کے بعد جماعت میں کون ہے جو کہ پولیٹیکل اسٹریٹجی بنا سکے؟ تو یہ سارے جو سوالات ہیں پھر یہ اٹھتے ہیں. ہماری کور کمیٹی میں ڈسکشن ہوتا ہے، وہ ڈسکشن خاص صاحب کے سامنے جو ہے نا پیش کیا جاتا ہے. اس کے بعد جو ہے نا اس کی ڈیفینیٹلی ہمارا بانی چیئرمین ہے، ہمارا جو ہے نا سارا بنیادی اسی پارٹی کا وہی ہے، اسی نے یہ سارا نظریہ دیا ہے، وہ اس کی سب سے زیادہ جو ہے نا وکٹم ہے اس وقت. تو اسی کو ہم زیادہ وہ کرتے ہیں، ہم اپنی تجویز دیتے ہیں، اکثریت وہ ہماری تجویز کو ہی مان لیتے ہیں. لیکن ایک بات بتاؤں، یعنی آپ دیکھ رہے کل جو ہے ہمارا جس طرح ڈس انفارمیشن سیل چل رہا ہے، یعنی جو فلسطین کے حوالے سے ہمارا جو ریزولوشن تھی، میں اٹھا اور میں نے جو ہے نا پوائنٹ آف آرڈر پہ یہ بات کی کہ صرف فاتحہ نہیں کرنا چاہیے، اس پہ ایک جوائنٹ ریزولوشن چاہیے. اچھا، اس کی ویڈیو بھی موجود ہے. ادھر جو ہے نا سوشل میڈیا پہ افواج بلاول بھٹو ڈس انفارمیشن پہ لا رہے ہیں کہ PTI نے، ہم سب نے ہم نے اس نقطہ کو اٹھایا کہ اس کے اوپر جوائنٹ ریزولوشن ہونا چاہیے. اور ڈس انفارمیشن کا ٹائم ہے، بہرحال ہمیں احتیاط بھی کرنی چاہیے. میں تمام اپنی لیڈرشپ سے بھی کہوں گا کہ وہ جب بھی بات کریں بہت مطلب احتیاط کے ساتھ اور کیلکولیٹڈ ہو کے بات کریں، کیونکہ ہماری جائز اور صحیح باتوں کو بھی وہ غلط کر لیتے ہیں. تو اس وقت ہمارے لیے چیلنج ہے کہ ایک طرف ہمیں ایک ریاستی جبر کا شکار ہے، دوسری طرف ہمارے خلاف جو ڈس انفارمیشن مختلف ادارے اور خاص کر سب کچھ چینل ہیں کہ وہ سیاست میں اتنی ایکٹیو ہو گئے ہیں کہ وہ شاید اپنی سیاسی پارٹی اس کو بنانے چاہیے جتنا وہ سیاست میں. اچھا اسد صاحب، اب تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. اس وقت آپ لوگوں کی سیاسی اسٹریٹجی ہے کیا؟ مزاحمت کی ہے یا مفاہمت کی ہے؟ خیبر پختونخوا میں مفاہمت ہوگی، وفاق میں اور پنجاب میں مزاحمت ہوگی، گڈ کاپ بیڈ کاپ؟ نہیں، دیکھیں خیبر پختونخوا کی ایک چیف منسٹر ہے، وہ ایک یونٹ کی اکائی ہے، اس کی ایک چیف منسٹر کا رول الگ ہے اور ایک پولیٹیکل سٹانس الگ ہے. پولیٹیکلی ہم بالکل مزاحمت کریں گے، کوئی مفاہمت نہیں ہوگی. سب سے پہلے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے تو اس اسمبلی کو مجلس شورا بنا دیا. یعنی اس اسمبلی میں ابھی آپ دیکھیں نا، آپ بھی اگر کوئی تعلق رکھ سکتے ہیں تو آپ بھی MNA بن سکتی ہے. ابھی تو اس کی کوئی سے بھی نہیں رکھی. یعنی جس طرح ہمارے جو ریزرو سیٹوں کی بنڈر بانٹ کی گئی، جس طرح جو انہوں نے 43 کی
लोगों को लेके आया। तो सर लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में देखा कि अली अमीन गंडापुर साहब जो कि ओथ टेकिंग सेरेमनी के अंदर नहीं तशरीफ लाए, वो बाद में मुलाकात करने भी गए, वो तस्वीर भी बनी, और फिर ये रिपोर्ट हुआ शायद इमरान खान साहब को पसंद नहीं आई ये बात तस्वीर सामने आने की। क्या ये दुरुस्त रिपोर्ट हुआ है? खान साहब ने सरजनिश की उस तस्वीर के बाहर आने की? नहीं, कोई ऐसी बात नहीं। मैंने और हम इसको समझते हैं कि अली अमीन एक सूबी को रिप्रेजेंट करता है और सूबी की जो इश्यूज है, मसाइल होते हैं, इसको प्रॉपर फोरम पे उठाना पड़ता है। तो उसने जो कुछ किया उसने अपनी सूबी की दिया है। वो सिर्फ जो ना पीटीआई का वो नहीं है, वो पूरी सूबी का नुमाइंदा है जिसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज है। जो पीटीआई का नैरेटिव है वो पीटीआई जो तंजीम है, जो पार्टी है, वही उसको उठाएगी और हम जो है कौमी असम्बली में इसको इंशाअल्लाह ताला, और हम मुज़ाहमत की तरफ जा रहे हैं। हम तमाम उस पार्टियों को इकट्ठा कर रहे हैं जो कि इस इलेक्शन के ऊपर, इस रगी के ऊपर जो है ना एक मौक़िफ़ रखती है, इसको इकट्ठा करेंगे। इस हुकूमत को किसी सूरत में हम चलने नहीं देंगे। ये हुकूमत नाजायज है, ये जाली है, इसको नहीं मानते। अभी इशू ये कि आपने खुद कहा कि जब वकला मिलते हैं तो वो वकीलों के जरिए इस वक्त पार्टी चल रही है, उसमें मिसकम्युनिकेशन भी होती है। तो अभी आपको लगता है कि सियासी तौर पे जो सियासी प्लेयर्स हैं आपकी जमात के, जो सियासी क़यादत है, अभी उनको रिलाई करना पड़ेगा वकला के ऊपर ही? अभी ये सारी जो स्ट्रैटेजी वगैरह है ये वकला क़यादत के जरिए ही बनेगी? देखिए, हमारे लिए तो एक चैलेंज है, प्रॉब्लम है। बहरहाल हमारे वकला भी हमारे पार्टी के अहदेदार हैं, पोजीशन है, और अभी हमने ये तय किया है कि जो भी वकला जाएंगे वो एक मशावरत के बाद जो है ना उनको जो एडवाइस दी जाएगी उसी एडवाइस को लेके आएंगे। कोई ज़ाती एजेंडा नहीं होगा, और जो थोड़ी बहुत कमी बेशी है हम कोशिश कर रहे हैं कि उसको जो है ना वो खत्म हो, और कम से कम कोई कंफ्यूज मैसेजिंग जो है ना वो आवाम को ना जाए। ये जो आपने बात की थी कि पार्टी के बाय इलेक्शन, ये इंटर पार्टी इलेक्शन के बाद ये जमात जम हो जाएगी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में। कल हामिद रजा साहब मेरे शो में थे, उन्होंने कहा कि बिल्कुल इसकी पॉसिबिलिटी है, लेकिन सर इसमें टेक्निकल इशू है, वो जो 62-63 की शिक है। क्या आपको लगता है कानूनी तौर पे ये जमातें जम हो सकती हैं? आपके जो एमएनएज हैं वो तहरीक इंसाफ के एमएनएज बन जाएंगे? इसके कानूनी पहलू का जायजा लिया आपने? देखिए, मैं चूंकि इस पर ज्यादा कमेंट्स इसलिए नहीं कर सकता, लेकिन हमारी ख्वाहिश है जरूर कि जम हो आपस में, और इसके लिए जो हमारी लीगल टीम है वो इसके लिए लीगल तरीके से कोई वो मेमोरेंडम बनाएंगे, कोई तरीकार बनाएंगे, उसकी एडवाइस के ऊपर हम चलेंगे। लेकिन हमारी अंडरस्टैंडिंग ये है कि हम इसको जम करेंगे। लेकिन इसमें कानूनी राय है जो हमने पूछी मुख्तलिफ इलेक्शन कमीशन के एक्सपर्ट से भी, उनका कि मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि जमात में एक दफा अगर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में चले गए तो शायद 62-63 की शिक का तलाक हो सकता है इसके ऊपर। तो बड़ा ये कानूनी चैलेंज है, और कानूनी तौर पर इस वक्त आपके लिए आपको कहीं रिलीफ नजर नहीं आ रहा है, तो इस कॉन्टेक्स्ट में पूछ रही हूँ मैं इस पर कोई कमेंट इसलिए नहीं कर सकता कि मैं कोई लीगल बैकग्राउंड नहीं रखता, और मैं, लेकिन ये हमारी एक ख्वाहिश है, हमारी कोशिश है कि ये इस तरह हो। ठीक है सर, बहुत सारे लोग अभी आपकी जमात के मंजर आम पर नहीं आए हैं, उनके वापस आने के इम्कानात हैं अभी? क्या उनको पार्टी ने कहा है कि वो भी सामने ना आए? नहीं, उसकी अपनी मर्जी है, मेरे ख्याल में उनको अभी आना चाहिए उसको मंजर। तो हमें पंजाब में प्रॉब्लम है, पंजाब में तो पुलिस स्टेट है ना, पंजाब में तो उन्होंने बुनियादी इंसानी हुकूक मात्र की हुई है। वहाँ आप जलसा नहीं कर सकते, वहाँ आप जो है ना अपने आजाद राय नहीं कर सकते। वहाँ तो मुझे पता नहीं है कि पंजाब के लोग जिंदगी कैसे गुजारते हैं। ये तो बिल्कुल उन्होंने जो है जानवर से ज्यादा बदतर सलूक हो रहा है, और ये जिस तरह उसका रवैये है, जिस तरह ऐसे जो इतने जुल्म कर रहा है, हमें तो समझ नहीं है। हमारे KPK में कोई तस्वर भी नहीं कर सकता इस किस्म के रवैयों का। तो बहरहाल उन्होंने पुलिस स्टेट बनाए हुए, इंशाअल्लाह ताला अभी ईद के बाद जो है ना हम एक पूरा बना रहे हैं। ये जिन इंतखाबात है, हम जिन इंतखाबात में भी जाएंगे, मैं खुद जाऊंगा वहाँ, जलसे करूंगा और पब्लिक मोबिलाइजेशन करेंगे, और देखते हैं फिर कौन क्या करता है। सर, अभी तो आप ज़मीनी इंतखाब में जाएंगे, वो इलेक्शंस लड़ेंगे, साथ साथ जो आपकी पुरानी नशिस्तें खुल रही हैं, रिकाउंटिंग हो रही है, वो आपके हाथ से जा रही हैं, रिजर्व सीट्स आपके हाथ से जा रही हैं। सीरियस कोशिश क्या है यहाँ से? अब सुप्रीम कोर्ट ही वाहिद तरीकेकार है, तो जो ऑलरेडी नशिस्तें हैं उनको तो पहले आप कर लें कंसोलिडेट। हाँ बिल्कुल, इसके लिए सुप्रीम कोर्ट हम जा रहे हैं, क्योंकि अभी तक हमें जो पेशावर हाई कोर्ट का वो फैसला डिटेल नहीं मिला है। जैसे वो मिल जाए तो हम इंशाअल्लाह ताला इसके ऊपर जा रहे हैं, और बाकायदा अब रिगिंग के ऊपर जो है ना एक पिटीशन जो है ना वो दाखिल करवा रहे हैं। होपफुली कल जो है ना मंडे है, उस पर काम शुरू हो जाएगा,
1-2 दिन में वो हम केस दाखिल करवा देंगे। सही, बहुत शुक्रिया। असद कैसर साहब हमारे साथ प्रोग्राम के हिस्से में मौजूद थे। उनका क्या कि वुकला चूंकि सिर्फ उनको एक्सेस है इमरान खान साहब से मिलने का, इसलिए जब वो आते हैं तो मैसेज में मिसकम्युनिकेशन भी हो सकती है। कोशिश करेंगे कि इसकी वजह से जमात के अंदर भी मुख्तलिफ मौक़िफ़ आते हैं। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे तो आगे बढ़ के जरा मजमूई तौर पर जायजा लेंगे क्या इस मुल्क के अंदर ये जो इस वक्त दर्जा हरारत है इसके नीचे आने के, कम होने के इम्कानात हैं। क्या ये मुल्क इस तरीके से ही एक नफरत और डिवाइड और एक पोलराइजेशन के उस पर ही चलता रहेगा, और अगर नहीं इसको ऐसे चलाना तो फिर तरीक़ेकार क्या होना चाहिए? ब्रेक के उससे बात करेंगे हमारे साथ। वेलकम बैक। ब्रेक पर जाने से पहले असद कैसर साहब से हम गुफ्तगू कर रहे थे तहरीक इंसाफ के अंदर फैसला साजी जो है वो कर कौन रहा है, और ये जो फिर बाहर आके एक मुख्तलिफ बयानिया नजर आता है पार्टी के अंदर ही मुख्तलिफ लोगों का, क्या ये एक मिसकम्युनिकेशन की वजह है या इसकी वजह ये है कि चूंकि कोई लीडरशिप इस वक्त राब्ते में नहीं है और इसलिए एक फुकदान है ओवरऑल कंट्रोल का पार्टी के ऊपर? ये हम बात उनसे पूछ रहे थे। प्रोग्राम के सिलसिले में थोड़ा आगे बढ़ेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं इसमें मजहर अब्बास साहब, आमिर ज़िया साहब, रजा रूमी साहब। एक तो हम आगे बढ़ने का रास्ता भी पूछेंगे इनसे कि भाई कोई नजर आ रहा है इस वक्त, एक तरीके से अगर हम देखें तो वफाक के अंदर 2/3 मेजॉरिटी, अब वो कैसी है, वो किस तरह से हासिल हुई है, लेकिन बहरहाल लग रहा है कि वहां पे जो हुकूमत है वो इस वक्त इशारिये पे बनी हुई है। तो क्या ये गवर्नमेंट स्टेबल है और आगे बढ़ने के तरीक़ेकार क्या है? खाली हुकूमत नहीं चलानी होती, मुआशरे को भी आगे चलाना होता है। मुआशरा जो इस वक्त है तकसीम का और पोलराइजेशन का शिकार है। मेरा ख्याल है मज़हर साहब आपसे आगाज करते हैं। सर, हुकूमत तो जैसे तैसे बन गई है, 2/3 है जो तरमीम भी करनी होंगी। पंजाब में भी गवर्नमेंट है, केपी में अपनी गवर्नमेंट है तहरीक इंसाफ की, सिंध में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है। चल जाएगा मामला यहां से आगे? देखिए मारिया, एक हाइब्रिड सिस्टम है और अब आपको बहुत जल्दी एक हाइब्रिड सेनेट भी नजर आएगी। बहुत से हाइब्रिड सेनेटर्स भी आपको नजर आएंगे इसके अंदर। तो जो सिस्टम इस वक्त चल रहा है, और मेरा ख्याल है 2018 के बाद से ऑनवर्ड्स हम देख ही रहे हैं कि डेमोक्रेसी जो है वो कमजोर से कमजोर तर होती जा रही है और हाइब्रिड सिस्टम मजबूत से मजबूत तर होता जा रहा है। और इसकी मैं 100% जिम्मेदारी जो है खुद पाकिस्तान के सियासतदानों को और सियासी जमातों को दूंगा कि अगर हम इस हद तक कॉम्प्रोमाइज करते चले जा रहे हैं कि जहां आपके उसूल, आपके नजरिया कोई कुछ नहीं है, तो फिर और सिर्फ ये कि मेरी हुकूमत चलती रहे, तो मेरी हुकूमत जब तक जो चलाना चाहेगा वो चलाएगा। बज़ाहिर मुझे पोलराइजेशन तो खत्म होती नहीं बल्कि पोलराइजेशन बढ़ती हुई नजर आ रही है। वो किस नहज तक जाएगी एक अलग सवाल है, लेकिन बज़ाहिर लगता है कि ये सियासी तफरीक जो है वो बढ़ती चली जाएगी और इसमें शिद्दत भी आ सकती है बाज़ औक़ात। देखिए, एक तरफ हमें बहुत संजीदा माशी सूरत हाल का सामना है और वॉर अगेंस्ट टेरर इज नॉट ओवर येट। ये भी एक बहुत ही सीरियस, अभी शुमारी वजीरिस्तान वाला जो वाकया है ये बहुत सीरियस वाकया है और इस तरह के कई वाकयात माजी में भी हमने देखा है। तो एक ऐसी सिचुएशन में जहां आपकी इकोनॉमिक सिचुएशन इतनी खराब हो, जहां आपके अभी भी दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी का चैलेंज जो है वो अभी खत्म नहीं हुआ हो, वहां ये पॉलिटिकल पोलराइजेशन जो है ये बढ़ती जाएगी। तो ये मेरा ख्याल है ये अच्छी खबर नहीं है हमारे लिए, हम सब के लिए अच्छी खबर नहीं है। लेकिन मैं इसको कम होता देख नहीं रहा। मैं वक्ती तौर पे कोई बयान दे दे, वक्ती तौर पे कोई मुलाकात कर ले, लेकिन जो कोर इश्यूज इस वक्त हैं, जो पोलराइजेशन है इस वक्त, जो एक डिसएग्रीमेंट या एक दूरियां हैं जो है वो नजर आती हैं कि पॉलिटिकल पार्टी सर के पास। डिसएग्रीमेंट के साथ साथ अगर इस बहस में मैं अब आमिर ज़िया साहब को भी शामिल करूं, आमिर साहब, एक फीलिंग ऑफ बीइंग रॉन्ग्ड है और एक गुस्सा भी है, और ये क्रॉस द बोर्ड है। अगर हम कभी PMLN के जो साथी हैं उनसे बात करें, उनके सपोर्टर्स से बात करें, तो उनके अंदर भी बहुत अभी भी गुस्सा है जो 2018 के अंदर उनकी जमात को जिस तरह से दीवार से लगाया गया, उनको वो क्लोजर नहीं मिला। तहरीक इंसाफ से बात करें तो थोड़ा रिसेंट है, उनको लगता है कि दे हैव बीन रॉन्ग्ड। तो दोनों तरफ गुस्सा भी है, एक जिसे कहते हैं जो ज्यादती हुई है उसमें कोई क्लोजर ना होने की बात भी है। तो जब तक इसको एड्रेस नहीं किया जाएगा अक्रॉस द बोर्ड, तो फिर लगता है बढ़ भी नहीं सकेंगे आगे। जी, लगता है यही है कि गोड जो है बुरी तरह फंसी हुई है
پی ٹی آئی کے ساتھ جو المیہ ہوا ہے وہ المیہ ایک تو یہ ہے کہ کیونکہ جب ان پہ پہلی ایک لہر آئی دباؤ کی تو اس کی وجہ سے جو اس پارٹی میں ماڈریٹ لوگ تھے جو میانہ روی سے چلنا چاہتے تھے وہ تمام کے تمام چھوڑ گئے. تو اب جو عمران خان کے ارد گرد لوگ ہیں وہ بیٹل ہارڈنڈ ہیں, وہ لوگ ہیں کہ جو جن کو آپ کہہ سکتے ہو کہ ہارڈ لائنر ہیں. تو ظاہر ہے کہ اچھا جب وہ ہارڈ لائنر ہیں تو ان سے آپ یہ توقع کریں کہ وہ اپنی حکمت عملی میں تبدیلی لائیں گے, یہ ایک بہت بڑا میرے خیال میں سوالیہ نشان ہوگا. گو کہ پی ٹی آئی کو ذرا سا نہیں بلکہ کافی ری تھنک کرنا چاہیے اپنی حکمت عملی کے حوالے سے, کیونکہ جب سے ان کی حکومت ہٹی پی ٹی آئی کی اس وقت سے آپ دیکھیں کہ بے تحاشا لوگ ان کے جلسوں میں بھی شامل ہوئے, اور حتیٰ کہ ہم نے دیکھا کہ جب الیکشن ہوئے تو اس میں بھی لوگوں نے جوک در جوک آ کے ووٹ ڈالے, لیکن اس کے باوجود ان کی مشکلات میں اضافہ ہوا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بھی حکمت عملی اپنائی تھی انہوں نے جلسے جلوس کی, استعفے دینے کی, پارلیمنٹ سے باہر جانے کی, حکومتوں کو ڈیزالو کرنے کی, وہ کام نہیں کر رہی. اور جب آپ اپنی مسلسل آنچ بڑھا رہے ہیں تو آپ کو سوچنا یہ چاہیے کہ جناب اس پہ تو ہمیں وکٹ نہیں مل رہی جو ہم نے لائن و لینتھ رکھی ہوئی ہے, تو کیا ہم حکمت عملی بدلیں, اور اگر بدلیں گے تو کیا حکمت عملی ہوگی؟ پی ٹی آئی کے تھنک ٹینک کا کام ہے سوچنے کا. لیکن جو پی ٹی آئی ہے اس وقت وہ بھی بڑی مشکلات میں پھنسی ہوئی ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ اگر ہم کہیں کہ جن لوگوں کے سر پہ یہ کانٹوں بھرا تاج ہے جو ماشاءاللہ حکومت میں ان کو ایک فائدہ تو یقیناً ہوا ہے کہ کرپشن کے کیسز جب پی ڈی ایم 1 آئی تھی ختم ہو گئے تھے, ان کے اوپر سے وہ جو دباؤ تھا, نیب کا دباؤ تھا, وہ ختم ہو گیا تھا. لیکن حکومت چلانے کا دباؤ بھی معمولی دباؤ نہیں ہے, اور اگر اس مرتبہ ناکام ہوتے ہیں تو اور بہت بڑی ناکامی ہوگی. آپ نے بالکل درست فرمایا کہ سینس آف رانگ دونوں جگہ پر ہے. پی ٹی آئی کے لوگ بھی جو ہیں وہ سمجھتے ہیں جی بڑی زیادتی ہوئی ہے, اور نون لیگ کے لوگ بھی سمجھتے ہیں, لیکن جو غیر جانبدار صحافی ہیں, تجزیہ کار ہیں, وہ یقیناً ان کو یہ سوال ان کا بنتا ہے کہ جناب کس دور میں زیادہ بڑی زیادتی ہوئی, کس کے ساتھ زیادہ بڑا جو ہے ناانصافی ہوئی. یہ ایک بہت بڑا سوال ہے, کیونکہ بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ جب نون لیگ کے خلافی کارروائی ہوئی تھی تو پورا ماحول بنا ہوا تھا, اور وہ اتنی مقبول جماعت نہیں تھی کہ جتنا ایک تاثر دیا جاتا ہے, اور اس کی ہمیں جھلک بھی نظر آئی. یقیناً مطلب ہے کہ انہوں نے لیکن سر دیکھیں کم یا زیادہ ہو, لیکن طریقہ کار اگر سیاسی جماعتوں کو کٹ ٹو سائز کرنے کا اگر یہ ایک روایت نہ ہوتی تو شاید یہاں تک معاملات نہ پہنچتے. اگر اس کی ایکسیپٹنس اس وقت نہیں ہوتی تو یہاں تک نہ پہنچتے. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ یہ اینی بڈی اسٹیک ہے کہ جی کس کے ساتھ زیادہ زیادتی ہوئی ہے. ظاہر کہ نون لیگ والے کہیں گے جی ہم پہ بڑا ظلم ہوا, اور پی ٹی آئی یہی بات کرے گی. لیکن یہ بات میں مظہر کی متفق ہوں مظہر صاحب کی کہ کوئی آپ کو اس وقت نظر نہیں آتا ہے, کیونکہ نہ حکومت میں آپ کو نیا ویژن نظر آتا ہے اور ری تھنکنگ نظر آتی, کیونکہ اقتدار اور اختیار ان کے پاس ہے. اور پی ٹی آئی جیسے میں نے عرض کیا وہ تو ہارڈ لائنرز کی پارٹی ہے اس وقت, تو پھر کہاں سے پہل ہوگی؟ جب تک نئی سوچ نہیں آئے گی, کوئی نیا گیو اینڈ ٹیک نہیں ہوگا, اس وقت تک مسئلہ حل نہیں ہوگا. الیکشن کے بعد رضا صاحب یوزلی ہوتا ہے کہ چلیں اب آپ نے جیسے 2018 میں بھی الیکشن ہوا, تحفظات تھے اپوزیشن کے, ٹف ٹائم شروع میں انہوں نے عمران خان صاحب کو اسمبلی میں دیا, لیکن پھر سیٹل ہو گئی بات کہیں نہ کہیں, اور وہ حکومت چلی جیسے چلی, پھر وہ ایک آگے اس کا ایک کانٹیکس ایک ہسٹری ہے. الیکشن کے بعد یوزلی تھوڑے عرصے بعد جو ہے چیزیں سیٹل ہو جایا کرتی ہیں. اگین میں یہ کریکٹ یا رانگ یا رائٹ کی بات نہیں کر رہی, میں یہ اپنی ہسٹری اپنے ملک کی دیکھ کے اس کے کانٹیکس میں بات کر رہی ہوں. لیکن ابھی ٹھہر نہیں رہی ہیں چیزیں, ایک ابھی بھی ہیجان ہے. کیا آپ کو بھی لگتا ہے کہ پولرائزیشن ابھی کنٹینیو رہے گی, کہیں سے بھی کوئی پیچھے اس وقت گنجائش ہی نہیں ہے ہٹنے کی کسی کے پاس بھی؟ جی ماریا دیکھیے, پولرائزیشن تو اب ایک حقیقت بن چکی ہے, اور اگر فرض کیجئے کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ بن چکی ہوتی اور یہ جو موجودہ کولیشن کی پارٹیاں ہیں یہ اپوزیشن میں ہوتی, پولرائزیشن پھر بھی رہتی, تو وہ تو اب ایک معاشرہ ہمارا اتنا تقسیم ہو چکا ہے, سیاست تقسیم ہو چکی ہے, اور سیاستدانوں نے کوئی رولز آف دا گیم جو ہیں وہ وضع کیے نہیں ہیں, جو کیے بھی ہیں تو ان پر عمل پیرا نہیں ہوتے. تو یہ ایک بنیادی وجہ ہے اس ہجان کا جس کا آپ ذکر کر رہی ہیں. مگر میں یہاں پہ ضرور یہ کہوں گا کہ پہلے شروع میں ہمیں یہی خیال تھا کہ بہت ہی کمزور ایک کولیشن ابھرے گی اور وہ ہوگی, لیکن رفتہ رفتہ جس طرح سے پتے جو ہیں وہ سیٹ کیے گئے ہیں اس طرح سے تو یہ لگتا ہے کہ یہ اب حکومت اتنی بھی کمزور نہیں ہے. ایک طرف تو جو پاکستان پیپلز پارٹی بھی مطمئن ہے, اور پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ بھی, اس کو بھی شیئر ملا ہے, اور اب ان کے نمبرز جو ہیں پارلیمنٹ میں وہ 2/3 کے قریب ہیں. تو وہ دیکھیے وہ ایک بہت بڑی اسٹرینتھ ہوتی ہے کسی بھی گورنمنٹ کی,
वो और बात है कि 2/3 वाले भी निकाले गए हैं माजी में, कोई उसमें वो कोई गारंटी नहीं होती, लेकिन इस वक्त ये जरूर है कि ये मामला आगे चलेगा। ये जो हिजान वगैरह है ये अभी तो देखिए कुछ देर चलेगा, फिर अब वक्ती दौर की ये बात है, उसके बाद मेरे ख्याल से आहिस्ता आहिस्ता ये मामला भी ठीक हो जाएगा। कुछ कोर्ट्स रिलीफ दे देंगी, कुछ शायद सियासतदान इनिशिएटिव लें और इसी तरह ये मामला ठीक होगा। जैसे आपने देखा कल वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने मलिका बुखारी की दरखास्त के ऊपर इंटरवीन किया और FIA को कहा कि उनका नाम ECL से निकाला जाए, तो वो निकल भी गया। तो ऐसी चीजें की जा सकती हैं और ये सियासतदानों के बस में होती हैं। असल जो इशू जो हिजान का बायस जो बन सकता है वो है पाकिस्तान की मईशत, और मईशत से मुराद ये कि IMF का जो नया प्रोग्राम होना है उसकी जो शराइत लगनी है बजट के वक्त, मई जून के वक्त उसकी शराइत पर शायद अमल होगा, और आगे बढ़ते हुए अगर वहां पे महंगाई और माशी अबतरी किसी हद से आगे जाती है तो फिर यकीनन इस हिजान में इजाफा होगा। लेकिन अगर किसी तरीके से इस मईशत को कुछ कंट्रोल कर लिया जाता है, कोई बेहतरी का सबब बनता है, तो फिर ये कोई इतना बड़ा मैं समझता हूं कि बाइस से फिक्र बात नहीं होगी। मज़र साहब, जब 2018 की गवर्नमेंट में हमने देखा कि ऑपोजिशन के ऊपर जो एक भरपूर दबाव रखा हुकूमत ने, तमाम मेन स्ट्रीम लीडरशिप जेलों में गई ऑपोजिशन की, वो फिर बाद में केसेस जिस तरीके से वो खत्म हुए पाकिस्तान में, अगेन ये कॉन्टेक्स्ट में सारी बातें होती हैं, सियासत ऐसे ही है, केसेस भी ऐसे ही बनते हैं। अब जो आप देख रहे हैं कि इस वक्त ऑपोजिशन के ऊपर फिर भी एक प्रेशर है, उनके लिए कोई रास्ता नहीं है, कोई उनके लिए अपने फॉलोअर्स को सब बताने के लिए कि भाई अगर हमने कोई बातचीत करनी है बैठ के, अगर मफाहमत करनी है तो हमें भी कुछ इन रिटर्न नजर आ रहा है, कुछ रिलीफ नजर आ रहा है, वो नहीं है। तो आपको लगता है कि इस तरह से जो फिफ्थ गियर ही रहेगा ऑपोजिशन के ऊपर इस गवर्नमेंट में भी? देखिए मारिया, ये जो इस वक्त पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं वो बहुत हद तक रिजॉल्व हो जाते अगर इशू सिर्फ PMLN और PTI का होता, अगर इशू सिर्फ रूलिंग कोalition और PTI का होता। यहां जो रूलिंग कोalition है उसके तो हाथ में ही कुछ नहीं है। वो कहां से इन इख्तिलाफात को दूर करने की कोशिश करेगी? क्या शहबाज शरीफ आज उठकर अडियाला जा सकते हैं मिलने इमरान खान साहब से, या गवर्नमेंट का कोई वफ़द जाके इमरान खान साहब से मुलाकात कर सकता है, या फॉर दैट मैटर क्या इमरान खान जो है पीपल्स पार्टी की तरफ हाथ बढ़ा सकते हैं कि आए गुफ्तगू करें अपने उसूलों से हटके? तो एक इस वक्त मसला यह है कि वो अगर पीपल्स पार्टी इनिशिएटिव लेती है या PMLN इनिशिएटिव लेती है तो बीच में एक और रुकावट भी है ना, जिसकी वजह से आप वहां बैठे हुए हैं। सही। तो ये मसला है। 2018 में दूसरा मसला था। 2018 में जो था उस वक्त ऑपोजिशन के अंदर बहुत रिफ्ट थी। जो ऑपोजिशन के अंदर रिफ्ट थी वो आपको भी याद है कि जो बलूचिस्तान में हुआ उसमें नाम आया था कि जी ये आसिफ जरदारी साहब इसके पीछे थे। फिर उसके बाद सेनेट में क्या हुआ? ठीक है। सेनेट के अंदर साजिद संजरानी साहब जिस तरह जीते और हासिल बिजंजो हारे उसने, और उसके बाद लॉन्ग मार्च के मसले पे पीपल्स पार्टी और पीपल्स पार्टी PDM से निकल आई। तो उस वक्त इमरान खान साहब के लिए बहुत विन विन सिचुएशन, डिवाइड एंड रूल से ज्यादा ये था मारिया कि उस वक्त सिचुएशन ये थी कि इमरान खान ने जो गलतियां की थी वो पंजाब वाली गलती की थी और वो अपनी गलतियां खुद कर रहे थे। ऑपोजिशन से कोई थ्रेट नहीं था क्योंकि ऑपोजिशन से एज सच उनके सामने कोई चैलेंज आ ही नहीं रहा था, इसलिए कि ऑपोजिशन खुद बहुत। सर, ये आपने अच्छा नुक्ता उठाया है। मैं इसी सवाल को आगे लेके जाऊंगी इनके पास, आमिर जिया साहब के पास। सर, ये अपनी गलतियां होंगी या ये ऑपोजिशन का प्रेशर होगा इस गवर्नमेंट? देखिए, ज़ाहिर के हिज़्ब इख्तिलाफ का प्रेशर होगा, लेकिन आप ये भी देखें कि बज़ाहिर जैसे भी रूमी साहब कह रहे थे कि लगता है कि डेक को इस तरह से सजाया गया है कि बज़ाहिर बड़ी मजबूत हुकूमत नजर आती है, लेकिन इनकी मजबूती में जो है कमजोरी पिना है। उसकी वजह यह है कि मारिया साहब देयर आर कॉम्पीटिंग जो है इंटरेस्ट हैं, मद्दे मुकाबिल एक दूसरे के मफादात हैं। ज़ाहिर है कि पीपल्स पार्टी बमुकाबला नून लीग आप इसको रद्द नहीं कर सकते, बेशक अभी बहुत मुस्कुरा के बात करें और सदर भी एक का है और एक का वजीर आजम है। बात ही कि अगले 5 बरस के ऊपर नजरें लगी हुई हैं। बिलावल को अपनी फिक्र है, मरियम साहिबा को अपनी फिक्र है, फिर नून लीग को अगर आप देखें उसके अंदर एक इनहेरेंट कंट्रडिक्शन है। ठीक है नवाब अभी शहबाज में वजीर आजम है, लेकिन आगे फिर क्या होगा, लीडरशिप क्या होगी, ये चीज है। MQM क्या आप देखिए मजबूरी कि उन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब को
جو ہے صدر کے لیے ووٹ دیا، لیکن ہمیں پتا ہے کہ اندر سے جو ہے ان کی اپنی کیا سوچ رکھتے ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، اور پیپلز پارٹی ایم کیو ایم کے لیے کیا سوچ رکھتی ہے. یہی صورتحال جو ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان ہے. تو آپ ان کے جتنے بھی آپ دیکھیں الائز دیکھیں، پھر آپ اور نیچے چلے جائیں تو ان میں بہت زیادہ آپ کو رفٹ اور جو کہتے ہیں نیچرل کانفلکٹ اور کنٹرڈکشنز نظر آئیں گے. اور جو بھی مخلوط حکومت ہوتی ہے، یاد رکھنے کی بات ہے، کبھی بھی مضبوط فیصلے نہیں کر سکتی. ابھی بہت اچھی بات ہے کہ انہوں نے ایک مختصر کابینہ سے آغاز کیا ہے. کیا یہ رہ پاتے ہیں اس مختصر کابینہ پہ؟ کیا کوئی ایسا وقت آئے گا کہ یہ کابینہ بڑھ کر 40 رکنی ہو جائے گی، 70 رکنی ہو جائے گی؟ یہ تمام چیزیں دیکھنے کی ہیں. اور پھر ظاہر ہے کہ اب جیسے کہ IMF پروگرام کی بات ہو رہی ہے، اس میں ایسے اقدامات کیے جائیں گے. خیر پیپلز پارٹی کا اس طرح کا نظریاتی احساس تو نہیں ہے، اور ہو سکتا ہے کہ بالکل انیشلی دے گو بائی جو بھی ڈیسیجنز ہوں اس کے ساتھ. لیکن پیپلز پارٹی کے رینک اینڈ فائل میں یہ سوال اٹھے گا، بالکل اٹھے گا. جی پرائیویٹائزیشن کی بات کرتے ہیں، دیر از اے براڈ کنسنسس کی ہونی چاہیے، لیکن پیپلز پارٹی کے کئی لیڈروں سے آپ آج بھی بات کریں، وہ بڑا اس چیز کو برا کہتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی گورنمنٹ اینڈ پرائیویٹ سیکٹر پارٹنرشپ اس پہ بات میں تو اگریمنٹ ہے کہ اگر آپ پنجاب لیول پر بھی اس وقت دیکھیں تو جو جیالے ہیں اور جو PML کے فالوورز ہیں وہ اس غیر فطری اتحاد سے خوش نہیں ہے. لیکن رضا، اس وقت غیر فطری اتحاد کے سامنے ایک بہت بڑا آبجیکٹو ہے، اور وہ یہ ہے تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کو اپوزیشن میں رکھنا. تو وہ آبجیکٹو اتنا بڑا ہے، وہ آبجیکٹو اتنا اسٹرانگ ہے، وہ موٹیویشن اتنی اسٹرانگ ہے کہ وہ جو آپس کی جو بھی وہ ہے تفریق ہے وہ معنی نہیں رکھتی اس وقت. یہ درست اسیسمنٹ ہے؟ میرے خیال سے آپ کی بہت حد تک درست اسیسمنٹ ہے، اور اس کی وجہ شاید میں آپ سے عرض کروں گا کہ دیکھیے جو گھر کا سربراہ ہوتا ہے نا، ان کے بچے ہوتے ہیں، بچوں میں آپس میں اختلافات ہوتے ہیں، کسی کے کوئی نظریہ ہوتا ہے، کسی کی کوئی پسند ہوتی ہے، لیکن جو بڑے گھر کے باپ ہوتے ہیں پھر ان کی بات ماننی پڑتی ہے اور وہ معاملات کو سنبھال کے رکھتے ہیں. میں اسی بات کو جوڑوں گا جو ابھی گفتگو ہو رہی تھی. دیکھیے یہ اب ایک طے شدہ بات ہے کہ ہمارے یہاں سویلین حکومتوں کو جب تک بیکنگ ملتی ہے مقتدرہ قوتوں کی تو وہ چلتی ہیں. جس دن وہ بیکنگ ہٹائی جاتی ہے تو وہ دھڑام سے گر جاتی ہیں. عمران خان صاحب کی حکومت دیکھ لیجئے. بلکہ مجھے تو یہ یاد آ رہا ہے، ابھی آپ کی باتیں سنتے سنتے مجھے خیال آ گیا کہ اگر آپ کو یاد ہو کہ جب 2018 میں نئی گورنمنٹ آئی تھی تو باقاعدہ اس وقت کے DG ISPR نے کہا تھا صحافیوں کو کہ آپ 6 مہینے تنقید نہیں کریں، پازیٹیو نیوز دیجئے. ٹھیک ہے نا؟ یعنی کہ اس حد تک جو ہے وہ بیکنگ بھی تھی. وہ تو خیر ابھی شکر ہے کہ ایسی باتیں کرنی چھوڑ دی ہیں اور وہ نہیں ہوئی. لیکن یہ کہ وہ آپ نے دیکھا کہ اس حد تک وہ سپورٹ کرے تھے، اور پھر آپ نے دیکھا کہ 2021 اور 22 میں کیا ہوا. تو ادھر بھی کوئی ایسا ہی معاملہ ہے. یہ ساری ہم گفتگو کرتے رہیں گے. اور پاکستان کی سیاست پہ تو ویسے بھی 3 4 6 مہینے کی ہمیں اتنی لمبی تنظیم کر تو دیتے ہیں ہم، لیکن جو معروضی حالات ہیں وہ تبدیل ہوتے رہتے ہیں. بہت شکریہ آپ تینوں کا. بریک پہ جائیں گے، جب واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو نو فلائی لسٹ اور اس کا سیاسی استعمال ہوتا ہے اس ملک کے اندر، اس پہ. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پاکستان کی اتنی پولرائزڈ اور تقسیم شدہ سیاسی ڈومین کے اندر کیا کوئی کمپیشن، کیا کوئی ہمدردی کی جگہ ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ جگہ ہے. اور یہ کس نے بنانی ہے؟ یہ سیاستدانوں نے بنانی ہے. کل ایک واقعہ پیش آیا جس میں ملکہ بخاری صاحب نے ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ ان کی بہن جو ہے وہ بستر مرگ پہ ہیں اور ان کا نام نو فلائنگ لسٹ کے اوپر ہے، وہ ملک سے باہر نہیں جا سکتی ہیں. اب ظاہر سی بات ہے ملکہ بخاری صاحب ایک قانون دان ہیں، انہوں نے تمام اپنے باقی جو آپشنز ہیں ان کو ایکسرسائز کرنے کے بعد ہی ڈیسپریٹ ہو کر یہ ٹویٹ کی. اور اس کے تھوڑی دیر بعد اب ہم نے دیکھا کہ مریم نواز صاحبہ نے ان کی ٹویٹ پہ رد عمل دیا اور انہوں نے کہا کہ مجھے کنسرنڈ اتھارٹیز سے بات کرنے دیں ملکہ، اور میں کوشش کرتی ہوں کہ آپ اپنی بہن کو جا کر مل سکیں. اس کے جواب میں ملکہ بخاری صاحبہ نے ان کا شکریہ ادا کیا. انہوں نے کہا کہ مریم نواز صاحبہ کی انٹرونشن کے بعد ان کا نام نو فلائی لسٹ سے نکال لیا گیا ہے. اور اس کے بعد ہمیں تھوڑی دیر بعد خبر ملی کہ ملکہ بخاری صاحبہ کی جو بہن ہے وہ انتقال کر گئی. ملکہ ان سے نہیں مل سکی، ان کا نام نو فلائی لسٹ پہ تھا. یہ ایک اچھا کمپیشنیٹ جیسچر تھا مریم نواز صاحبہ کی طرف سے، اور چونکہ وہ خود جیل میں رہ چکی ہیں، اپنی والدہ کی علالت کے دوران ان کو معلوم تھا کہ کیا گزرتی ہے. لیکن اس پورے عمل کے دوران جو کچھ سوالات پاکستان کے قانونی نظام کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں وہ بڑے واضح ہیں. پہلا تو سوال یہ ہے کہ نو فلائی لسٹ کے اوپر کیا ان لوگوں کا نام بھی ہو سکتا ہے جنہوں نے کوئی جرم نہ کیا ہو؟ کہ ملکہ بخاری صاحبہ کا نام اس پہ تھا، تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا نو فلائی لسٹ میں ایسے لوگوں کے نام بھی ہیں؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی کرائم نہیں کیا ایسے لوگوں نے تو ان کا جو نام لسٹ میں ڈلا ہے وہ کیسے ڈلا ہے، اور اس کا پھر آگے کیا قانونی طریقہ کار وہ اختیار کر سکتے ہیں؟
तीसरा सवाल ये है कि क्या किसी एक शख्सियत का इस्तेकाक है, वो कोई भी हो सकता है, सीएम हो सकता है, प्राइम मिनिस्टर हो सकता है, कि वो नो फ्लाई लिस्ट से किसी का नाम निकलवा सके। इसके नतीजे में ये जो सारे सवालात थे ये खड़े होते हैं कि पाकिस्तान में नो फ्लाई लिस्ट में डालने का क्राइटेरिया जो है वो बड़ा शेकी है और इसमें ज्यादातर इसको पॉलिटिकल रीजंस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इमरान खान साहब, उनकी अहलिया समेत 600 से ज्यादा रहनुमा जो हैं उनके नाम नो फ्लाई लिस्ट जोन में शामिल हैं। मलिका बुखारी का भी उसी में शुमार है। अब एक फोन से अगर वो नाम निकल सकता है तो जो बाकी लोग हैं जिनका कोई जुर्म नहीं है उनका नाम भी हुकूमत को निकाल देना चाहिए। यही नहीं, 2021 में हमने देखा कि शहबाज शरीफ साहब का नाम भी एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पे था। अगेन ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस थे, इसकी वजह से उनको इसको एज अ टूल इस्तेमाल किया जाता है अपने सियासतदानों के खिलाफ। 2019 में नवाज शरीफ साहब का जो नाम था वो भी निकालना था ईसीएल के अंदर से, उस वक्त उनका नाम भी था, उसमें एक मशरूत मंजूरी की बात हो रही थी उस जमाने के अंदर। जरदारी साहब का नाम 2018 में हमने देखा 172 अफराद के नाम जो थे उसमें शामिल था, जिसमें वो एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में उनका नाम था। ये जो एग्जिट कंट्रोल लिस्ट है इसके ज्यादातर सियासी मुहरकात होते हैं, तो कैसे कंपैशन आ सकता है, कैसे हीलिंग टच आ सकता है, वो ये है कि भाई एटलीस्ट ये तय कर लें कि जो सियासी लोग हैं वो इस तरह के मामलात में दूसरे को रिलीफ दिया करेंगे, जैसे कि हमने देखा इस केस के अंदर। लेकिन साथ साथ इस पूरे प्रोसेस को दुरुस्त कर लीजिए, इस तरीकेकार को दुरुस्त कर लीजिए। ये देख लीजिए कि जो सियासी बुनियाद पे डाले हुए नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पे सिर्फ एक पॉलिटिकल टूल की तरफ इस्तेमाल करने के लिए रखे जाते हैं, इस रिवायत को खत्म करना होगा। मलिका बुखारी साहबा की बहन की मग़फ़िरत की हम दुआ करते हैं। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफ़िज़।